کہانی یہیں سے شروع نہیں ہوتی۔ اس کے پیچھے ایک اور کہانی چھپی ہے۔ اور یہیں سے شروع ہوئی اس سفر کی کہانی، جب سرحدیں بدلیں، لوگ بچھڑ گئے اور لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے۔ انہی میں سے ایک تھا یہ پریوار۔ پاکستان 1947۔ ایک ایسا ملک جو افراتفری میں پیدا ہوا، جہاں سیاست نہیں، صرف زندہ رہنا ضروری تھا۔ نہ کوئی طاقت، نہ کوئی سہارا، صرف محنت اور ہمت۔ 1951 میں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے۔ اس کا نام رکھا جاتا ہے شہباز۔ لاہور کی تنگ گلیوں میں ایک شخص محمد شریف پھر سے شروعات کرتا ہے۔ جہاں دوسرے بچے کھیلتے تھے، وہاں شہباز کام کرتا تھا۔ صرف 14 سال کی عمر میں وہ فیکٹری میں کھڑا تھا۔ مزدوروں کے ساتھ حساب کتاب کرتا ہوا۔ وہ سیاست نہیں سیکھ رہا تھا، وہ سسٹم سیکھ رہا تھا۔ نظم، ضبط اور کنٹرول۔ نظم، ضبط اور کنٹرول۔ پھر سب کچھ ختم ہو گیا۔ نائنٹین 1972 حکومت نے انڈسٹری اپنے قبضے میں لے لی۔ ایک ہی رات میں سب کچھ چھن گیا۔ فیکٹری ختم، کاروبار ختم، اور پہلی بار شہباز نے نقصان محسوس کیا۔ کچھ لوگ ٹوٹ جاتے ہیں اور کچھ لوگ پھر سے بنتے ہیں۔ 26 سال کی عمر میں شہباز نے ذمہ داری سنبھالی۔ نہ کوئی بھاشن، نہ کوئی شور، صرف کام۔ اٹھارہ گھنٹے روز، اور دھیرے دھیرے سب کچھ واپس آ گیا۔ 18 گھنٹے روز، اور دھیرے دھیرے سب کچھ واپس آ گیا۔ اسی دوران نواز شریف سیاست میں قدم رکھتے ہیں۔ اور دھیرے دھیرے یہ خاندان کاروبار سے نکل کر طاقت کی دنیا میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہی وہ وقت تھا جب وہ بدل گیا۔ جل سے طاقت اثر،
वक्त का पाबंद, सख्त और बेपरवाह। शहबाज आगे बढ़ता है। न करिश्मा, न नारे। सिर्फ एक यकीन कि सिस्टम तकरीरों से ज्यादा ताकतवर होता है। यहां सिस्टम नहीं, ताकत चलती है, और ताकत कभी दी नहीं जाती। और बहुत जल्द शहबाज शरीफ ये सबक सीखेगा, एक जेल के अंदर। कुछ लोग सत्ता के लिए लड़ते हैं, और कुछ लोग सिर्फ बचने के लिए। शहबाज शरीफ अब दोनों लड़ाइयां लड़ने वाला था। नब्बे का दशक पाकिस्तान की सियासत का सबसे तूफानी दौर था। और बीच में शहबाज, जो बोलता कम था, काम ज्यादा करता था। 12 अक्टूबर 1999 सब कुछ बदल गया। फौज ने सत्ता अपने हाथ में ले ली। और शरीफ परिवार निशाने पर आ गया। आधी रात दरवाजा तोड़ा गया। बिना वारंट, बिना सवाल। ले जाओ, लेकिन मेरे परिवार को मत छूना। शहबाज को उठा लिया गया। जेल सिर्फ एक कमरा नहीं होता, वो इंसान को तोड़ने की जगह होती है। सेवन बाय 5 का सेल। न रोशनी, न आजादी। सिर्फ खामोशी। लेकिन शहबाज नहीं टूटा। उसने जेल को अपनी यूनिवर्सिटी बना लिया। कानून पढ़ा, सिस्टम समझा, और खुद को पहले से ज्यादा मजबूत बना लिया। सालों बाद वो बाहर आया। लेकिन अब वो वही इंसान नहीं था।
अब वो सिर्फ एक बिजनेसमैन नहीं, एक सर्वाइवर बन चुका था। आप सियासत संभालो, मैं सिस्टम संभालता हूं। हमें मजबूत रहना होगा परिवार के लिए। जेल ने उसे तोड़ा नहीं, जेल ने उसे बनाया। और अब वो पंजाब को बदलने जा रहा था। अपने तरीके से। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें हमें YouTube, Facebook, Instagram। ये सिर्फ शुरुआत है। कहानियां सिर्फ बताई नहीं जाती, बनाई भी जाती हैं, और ये कहानी अभी खत्म नहीं हुई।